सलाम नमस्ते, मैं हूं बहार हैदर हकीकत न्यूज़ से। आज हम खड़े हैं संभल कस्बा सिरसी के अंदर, जहां आज 12 मुहर्रम है। मोहल्ला शर्की के अंदर जहां हज़रत इमाम हुसैन करबला के शहीदों की याद में एक जुलझना ताबूत जो है अलम बरामद हुआ है, जहां पर हमने देखा तस्वीरों के अंदर हमने आपको दिखाया कि जंजीर का माथा हुआ, लोगों ने आग पर चलकर जो है करबला के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। और यहाँ बड़े तादाद के अंदर सब हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई शिया सुन्नी मिलकर यहाँ पे अज़ादारी करते हैं। सिरसी का इतिहास है, यहाँ पर कभी भी किसी तरीके की खोज में ख़ास करके प्रशासन का भी यहाँ पूरा सपोर्ट होता है। आज हम ऐसे लोगों से जुड़ चुके हैं और ऐसे लोगों के पास खड़े हैं जिनका जुलझना सजाने का और जुलझना आज़ादारी में बहुत बड़ा योगदान है। हमारे साथ जुड़ चुके हैं जाफरी साहब। जाफरी साहब, पूरा नाम क्या है आपका? मेरा नाम अली कौसर जाफरी है। मैं सिरसी मोहल्ला शर्की का रहने वाला हूँ और इस आज़ादारी से करीबी से जुड़ा हुआ हूँ। मेरे बाप दादे जुलझना को सजाते थे और जुलझना की बाग पकड़ते थे। हम लोग सुन्नी शिया हिंदू मुसलमान सारे ही इस आज़ादारी में शरीक होते हैं। हमारे यहाँ किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं होता है, न हमें किसी किस्म की प्रशासन के इंतज़ाम करने की ज़रूरत पड़ती है। हम सारा इंतज़ाम अपने आप करते हैं और ग़म हुसैन में हर इंसान को रोने से, पीटने से, जंजीरी मातम करने से, नोहा ख़ानी करने से, आग पे मातम करने से या और जुलूस में अरकान अदा करने के अलावा कोई काम नहीं होता। हमारी निगाहें या तो आसमान की तरफ होती हैं या ज़मीन की तरफ होती हैं, और अलावा गिरिया के, रोने के हमारे पास कुछ नहीं होता है। और अल्लाह से कुल इंसानियत के ज़िंदा रहने के लिए और उन्हें अक्ल सलीम देने के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह अक्ल सलीम दे और हक़ की तरफ हर इंसान पलट के हक़ की तरफ आए। और हमें यकीनी उम्मीद है कि जब हमारे इमाम मेहदी आखिरी ज़मां का ज़ुहूर होगा, उससे पहले ही ऐसा माहौल बन जाएगा कि हर आदमी पुकारेगा लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। ए हुसैन, हम तुम्हारे हैं, हम तुम्हारे ग़ुलाम हैं। या इमाम मेहदी आखिरी ज़मां अलैहिस्सलाम, हम आपके ग़ुलाम हैं, आप हमें हुक्म दें, आप हमें हुक्म दें। ये जुलूस की स्थापना कितने साल पहले हुई थी? ये जुलूस मेरे सगे बड़े भाई इक़्तिदार हुसैन जाफरी ने इस जुलूस को अब से करीब 50 साल पहले इसे किया था। और उसमें पहले बाहर की अंजुमनें भी बुलाई जाती थी, लेकिन अब काफ़ी टाइम से बाहर की अंजुमनें नहीं बुलाई जा रही हैं। लेकिन मजमा शायद सिरसी के अंदर कोई सा जुलूस इतना भारी नहीं होता जितना इस जुलूस में मजमा होता है। सिरसी, गढ़ी, मिलक, मिठौली, मखदूमपुर, पोटा, बराई, महमूदपुर मालनी, महमूदपुर माफ़ी, मिलक, तमाम आसपास के गांवों के हिंदू और मुसलमान इसमें शरीक होते हैं और ज़बरदस्त अक़ीदत के साथ इसमें अपनी दुआएं मांगते हैं और अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल करता है, इसीलिए सब शरीक होते हैं। बने रहिए बहार हैदर के साथ हकीकत न्यूज़ से। जब तक इन्हें सलाम नमस्ते। नमस्ते, मैं हूं बहार हैदर हकीकत न्यूज़ से। आज खड़े हैं उत्तर प्रदेश के कस्बा संभल के अंदर, ज़िला संभल कस्बा सिरसी के अंदर, जहां मोहल्ला शर्की के अंदर बड़े इमाम बड़े से एक जुलझना हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बरामद हुआ, मेहंदी बरामद हुई थी। कदीमी जुलूस है, यहाँ पर जंजीर का मातम हो रहा था। हमारे साथ जुड़ से क्या नाम है आपका? सैयद नजफ अली ज़ैदी। सर, जो आज ये करबला का शहीदों का 12 मुहर्रम मनाया जा रहा है, इसके बारे में बताइए। इसके बारे में यही है कि यहाँ पे जंजीर मातम वगैरह सब कुछ होता है और हम ये कहना चाहते हैं कि शोहदाए करबला की याद में ये मनाया जा रहा है। और ये है कि अगर हम ये जंजीर मातम बरपा हुआ, का मातम जो बरपा हुआ वो यही है कि अगर हम करबला के अंदर होते तो इंशाल्लाह अपनी जान कुर्बान कर देते, जान अपने कुर्बान कर देते करबला के। अगर हम करबला के मैदान में होते हम। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, जब तक इन्हें सलाम नमस्ते। मैं हूं बहार हैदर हकीकत न्यूज़ से। आज हम खड़े उत्तर प्रदेश के ज़िला संभल कस्बा सिरसी के अंदर करबला शर्की के अंदर, जहां पर हमारे साथ मौलाना मंजूर जाफरी साहब जुड़ चुके हैं। यहाँ 12 मुहर्रम है। 12 मुहर्रम का बहुत कदीमी जुलूस है, जो कि मेहंदी भी बरामद होती है, जंजीर का मातम और आग का मातम भी अभी हमने तस्वीरों के अंदर दिखाया। मौलाना, जो आज ये 12 तारीख़ है जो मनाई जाती है, इसके बारे में दो शब्द कहिए। ये आज की जो तारीख़ है हमारे यहाँ, ये इमाम हुसैन मज़लूम करबला के सोयम का दिन है। और ये वो दिन है कि जिसमें हम हुसैन मज़लूम करबला की आज़ादारी, सुन्नत पैगम्बर और सुन्नत इलाही पर अमल करते हुए इस आज़ादारी को हम करते हैं, क्योंकि सबसे पहला आज़ादार खुदावंद आलम है कि जिसने
آواز غیبی جو حسین مظلوم کربلا کی شہادت کے بعد کربلا کے میدان میں آئی تھی، الا قتل الحسین بکربلا، کہ حسین کربلا کے میدان میں ذبح کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے۔ اور دوسرا جو اس ماتم داری کو پپا کرنے والے ہیں وہ جبرائیل امین اور ملائکہ ہیں، کہ جنہوں نے جب حسین مظلوم کربلا کو رسول کی بیٹی نے لا کر حسین رسول کی آغوش میں دیا تھا، تب پیغمبر نے رسول نے جب بوسہ دیا تھا امام حسین مظلوم کربلا کو، اور اس وقت جبرائیل نے رسول کو جناب امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بارے میں بتایا تھا، اور امام حسین نے گریہ وزاری کی تھی۔ پھر اس کے بعد اس مجلس کو شہادت امام حسین کے بعد مدینے کے اندر برپا کرنے والی جناب ام سلمہ ہیں، کہ جن کو رسول نے اور امام حسین نے اپنے کربلا کی شہادت گاہ کی جگہ سے مٹی دی تھی، کہ جو کربلا روز عاشورہ جس دن حسین مظلوم کربلا شہید کیے گئے تھے اس دن وہ لال ہو گئی تھی۔ اس کے بعد باقاعدہ طور پر اس مجلس اعزاء کو جناب زینب اولیاء مقام نے امام علی کی بیٹی نے یزید کے دربار میں منعقد کی تھی، جو آج تک اس عزاداری کو ہم اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے ساری دنیا کے ذریعے ساری دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ حسین مظلوم کربلا کے میدان میں انسانیت کی بقا کے لیے آئے تھے، انسانیت کو بچانے کے لیے آئے تھے۔ چونکہ انسانیت معاشرے میں برائیاں اس طرح سے پھیل چکی تھیں کہ لوگ برائیوں کو اچھائیاں اور اچھائیوں کو برائیاں سمجھنے لگے تھے، اور آج ہم یہ امام مظلوم کربلا کا سویم کرتے ہیں، اور پھر اس سویم کے بعد ادارہ بنی ہاشم کے ادارہ مشن جناب زینب کی طرف سے یہاں پر ایک پروگرام کیا جاتا ہے، کہ جس میں بنی اسد کی آمد ہوتی ہے، اور امام زین العابدین نے جو کربلا کے میدان میں باعجاز امامت پہنچنے کے بعد شہداء کربلا علیہ السلام کو تدفین کیا ہے۔ دیکھیے ہمارے ساتھ مولانا نے تفصیل سے بتایا کہ کس طریقے جو عزاداری تھی، جو مجلس تھی، سب سے پہلے عرش سے شروع ہوئی۔ بنے رہیے بہار حیدر کے ساتھ حقیقت نیوز سے، جب تک یہ سلام، نمستے۔ میں ہوں بہار حیدر، حقیقت نیوز سے۔ آج ہم کھڑے اتر پردیش کے ضلع سنبل قصبہ سرسی کے اندر کربلا شرقی کے اندر، جہاں پر ہمارے ساتھ مولانا منظور جعفری صاحب جڑ چکے ہیں۔ یہاں 12 محرم ہے، 12 محرم کا بہت قدیمی جلوس ہے، جو کہ مہندی بھی برآمد ہوتی ہے، زنجیر کا ماتم اور آگ کا ماتم بھی ابھی ہم نے تصویروں کے اندر دکھایا۔ مولانا جو آج یہ 12 تاریخ ہے جو منائی جاتی ہے، اس کے بارے میں دو شب کہیے۔ یہ آج کی جو تاریخ ہے ہمارے ہاں، یہ امام حسین مظلوم کربلا کے سویم کا دن ہے، اور یہ وہ دن ہے کہ جس میں ہم حسین مظلوم کربلا کی عزاداری سنت پیغمبر اور سنت الہی پر عمل کرتے ہوئے اس عزاداری کو ہم کرتے ہیں، کیونکہ سب سے پہلا عزادار خداوند عالم ہے، کہ جس نے آواز غیبی جو حسین مظلوم کربلا کی شہادت کے بعد کربلا کے میدان میں آئی تھی، الا قتل الحسین بکربلا، کہ حسین کربلا کے میدان میں ذبح کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے۔ اور دوسرا جو اس ماتم داری کو پپا کرنے والے ہیں وہ جبرائیل امین اور ملائکہ ہیں، کہ جنہوں نے جب حسین مظلوم کربلا کو رسول کی بیٹی نے لا کر حسین رسول کی آغوش میں دیا تھا، تب پیغمبر نے رسول نے جب بوسہ دیا تھا امام حسین مظلوم کربلا کو، اور اس وقت جبرائیل نے رسول کو جناب امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بارے میں بتایا تھا، اور امام حسین نے گریہ وزاری کی تھی۔ پھر اس کے بعد اس مجلس کو شہادت امام حسین کے بعد مدینے کے اندر برپا کرنے والی جناب ام سلمہ ہیں، کہ جن کو رسول نے اور امام حسین نے اپنے کربلا کی شہادت گاہ کی جگہ سے مٹی دی تھی، کہ جو کربلا روز عاشورہ جس دن حسین مظلوم کربلا شہید کیے گئے تھے اس دن وہ لال ہو گئی تھی۔ اس کے بعد باقاعدہ طور پر اس مجلس اعزاء کو جناب زینب اولیاء مقام نے امام علی کی بیٹی نے یزید کے دربار میں منعقد کی تھی، جو آج تک اس عزاداری کو ہم اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے ساری دنیا کے ذریعے ساری دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ حسین مظلوم کربلا کے میدان میں انسانیت کی بقا کے لیے آئے تھے، انسانیت کو بچانے کے لیے آئے تھے۔ چونکہ انسانیت معاشرے میں برائیاں اس طرح سے پھیل چکی تھیں کہ لوگ برائیوں کو اچھائیاں اور اچھائیوں کو برائیاں سمجھنے لگے تھے، اور آج ہم یہ امام مظلوم کربلا کا سویم کرتے ہیں، اور پھر اس سویم کے بعد ادارہ بنی ہاشم کے ادارہ مشن جناب زینب کی طرف سے یہاں پر ایک پروگرام کیا جاتا ہے، کہ جس میں بنی اسد کی آمد ہوتی ہے، اور امام زین العابدین نے جو کربلا کے میدان میں باعجاز امامت پہنچنے کے بعد شہداء کربلا علیہ السلام کو تدفین کیا ہے۔ دیکھیے ہمارے ساتھ مولانا نے تفصیل سے بتایا کہ کس طریقے جو عزاداری تھی، جو مجلس تھی، سب سے پہلے عرش سے شروع ہوئی۔ بنے رہیے بہار حیدر کے ساتھ حقیقت نیوز سے، جب تک یہ سلام، نمستے۔